अजीजान ग्रामी, आज हम जिस मौजू पे गुफ्तगू कर रहे हैं वो मौजू है, आया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेटी थी या चार बेटियां थी। सबसे पहले कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरह मुबारक अल शूरा आयत नंबर 23, कुल्ला सालुकुम अलैहि अजरन इल्लल मुवद्दता फिल कुर्बा। इस आयत के अंदर लफ्ज कुर्बा काबिल गौर है। जाके उलमा से पूछें कि लफ्ज कुर्बा वाहिद मुअन्नस का सीगा है, यानी ऐसी कोई खातून जो किसी से बहुत ज्यादा करीब हो। इंग्लिश में एक सुपरलेटिव डिग्री होती है और अरबी में उसको कहते हैं अफालुत तफजील, और उर्दू में उसका नाम है तफजील कुल्ली, यानी उससे आगे फिर कोई चीज नहीं होती। जिस तरह इंग्लिश में है गुड, बेटर, बेस्ट, अच्छा, ज्यादा अच्छा, बेस्ट, सबसे अच्छा, तो ये सुपरलेटिव डिग्री है कुर्बा, यानी ऐसी खातून जो किसी से सबसे ज्यादा करीब हो। तो अल्लाह कुरान में इरशाद फरमा रहा है कि ऐ रसूल अपनी उम्मत से कह दो कि एक खातून जो मुझसे सबसे ज्यादा करीब है उससे मोहब्बत इख्तियार करो। अब लोग हमें कहते हैं कुरान से साबित करो कि रसूल की एक बेटी थी। मैं कहता हूं कुरान से साबित होगी ऐसी आयत से कि अगर रसूल अकरम की दो बेटियां होती, तीन बेटियां होती, तो वाहिद मुअन्नस का सीगा ना आता, तस्निया मुअन्नस का सीगा आता। लफ्ज है कुर्बा, अगर दो होती तो आता कुर्बा याने, तीन होती, तीन से ज्यादा तो कुर्बा यातुन, कुराबुन व कुरैबा, ये मुअन्नस के सीगे हैं जो जम्मा के लिए आते हैं। लेकिन लफ्ज कुर्बा का आ जाना इस बात की दलील है कि रसूल अकरम की एक बेटी थी। अब जो हमारे सामने एक आयत बयान की जाती है अहले सुन्नत के उलमा की जानिब से कि सूरह अहज़ाब में इरशाद हुआ, या अय्युहन नबिय्यु कुल्ल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन, ऐ रसूल अपनी बीवियों से कह दो और अपनी बेटियों से कह दो और मोमिनीन की औरतों से कह दो। कहते हैं लफ्ज बनाते का है, तो लफ्ज बनाते का के मानी है बेटियां, लिहाजा कुरान से साबित हो गया कि रसूल की बेटियां ज्यादा थी। ओ भाई, मैं कहता हूं देखो आयत मुबाहला में हसनैन को अल्लाह ने कुरान में नबी के बेटे कहा है, नबी के बेटे कहा है। अगर हसन और हुसैन नबी के बेटे बन सकते हैं तो जनाब ज़हरा की बेटियां, जनाब अली की बेटियां, जनाब ज़ैनब और कुलसूम रसूल की बेटियां क्यों नहीं बन सकती? तो लिहाजा साबित यह हुआ कि रसूल की एक बेटी थी। अब हदीस मुस्तफा पे आ जाएं, मुतफक्कल हदीस है, शियों में भी है, अहले सुन्नत में भी है कि रसूल ने फरमाया, या अली, अल्लाह ने आपको तीन फजाइल ऐसे अता किए हैं जो मुझे भी अता नहीं किए। उनमें से एक फजीलत जो रसूल ने बयान फरमाई वो फजीलत ये थी कि रसूल ने फरमाया, ऐ अली, अल्लाह ने आपको ऐसा सुसर अता किया जो मुझे भी नहीं अता किया। यानी मैं अल्लाह का नबी हूं, अफजलुल मुरसलीन हूं, और आपको यह शर्फ है कि मैं आपका सुसर हूं। अगर आपकी और कोई बेटियां होती तो रसूल ये भी कहते कि आपके साथ फुला जो है वो इस अमर में शरीक है। अब जरा तारीख पे आ जाएं, कुरान और हदीस से तो वादे हो गया कि हम जब पूछते हैं
کہ مباہلہ ہوا تو یہ بیٹیاں کیوں نہیں گئی؟ جواب ملتا ہے وہ وفات پا گئی۔ ہم جب پوچھتے ہیں کہ آیت تطہیر میں جب رسول نے اہل بیت کو جمع کیا تو وہ بیٹیاں کیوں نہیں آئیں؟ جواب ملتا ہے وہ وفات پا گئی۔ میرا دوست ٹھیک ہے، مباہلہ میں وفات پا گئی، آیت تطہیر کے موقع پہ وفات پا گئی، لیکن جب دعوت ذوالعشیرہ ہوئی، اسلام کی پہلی دعوت، تاریخ گواہ ہے مرد بھی بیٹھے تھے، عورتیں بھی بیٹھی تھی، اور تاریخ نے عورتوں کی لسٹ بھی ہمارے سامنے واضح کی ہے کہ جناب صفیہ بنت عبد المطلب بیٹھی تھی، جناب فاطمہ بنت اسد بیٹھی تھی، جناب فاطمہ بنت محمد بیٹھی تھی جو 2 سال کی تھی۔ میں نے تاریخ میں عین کے لگا کے دیکھا کہ جناب زہرا تو 2 سال کی بچی تھی، بیٹھی تھی، اللہ جانے وہ بیٹیاں جو لوگ 4 کہتے ہیں وہ کیوں نہیں تھی؟ تو میرا دوست بات یہ ہے کہ محدثین نے جہاں حدیث کی کتب میں چیپٹر رکھے ہیں، باب رکھے ہیں، ہر محدثین نے ایک باب بنایا ہے، باب فضائل زہرا سلام اللہ علیہ، لیکن ان کے باب نظر نہیں آتے دوسری بیٹیوں کے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ تمام عالم میں جو جمعہ پڑھا جاتا ہے، جمعہ کے خطبہ میں جناب زہرا سلام اللہ علیہ کا نام لیا جاتا ہے، باقی بیٹیوں کا۔ اب رہا یہ سوال کہ جو حضرت عثمان غنی کو 2 رسول اکرم کی بیٹیاں ملی تھیں وہ کون تھی؟ سیرت ابن ہشام نے لکھا کہ جناب ختیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کی بہن جناب خالہ تھی، اس کی 2 بیٹیاں تھیں جن کا نام زینب و کلثوم تھا، اور وہ ختیجہ کی جب شادی ہوئی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں آ گئی اور رسول نے ان کی پرورش کی، اس لیے بھی وہ رسول کی بیٹیاں کہلائیں۔ جس طرح جناب زید کو پالا تھا محمد مصطفیٰ نے تو لوگ زید کو ابن رسول کہتے تھے، اور جب ان کی بیوی سے شادی کی تھی رسول اکرم نے تو لوگوں نے اعتراض کر دیا تھا اپنے بیٹے کی جو بیوی ہے اس کے ساتھ شادی کی، لیکن اللہ نے قرآن میں وضاحت کی کہ حقیقی بیٹا نہیں ہے۔ تو یہ جو تھی بیٹیاں جناب خالہ کی تھیں، اور یہ بھی تاریخ بیان کرتی ہے کہ ان کے جو پہلے عقد ہوئے ابو لہب کے بیٹوں سے ہوئے، یعنی عتبہ اور عتیبہ ابو لہب کے 2 بیٹے تھے، ان کے ساتھ پہلا عقد ان کا ہوا، اور پھر انہوں نے طلاق دے دی، تو طلاق کے بعد رسول اکرم نے یکے بعد دیگرے جناب عثمان غنی کو عطا کر۔ تو میرا دوست یہ جو بیٹیاں تھیں رسول اکرم کی حقیقی بیٹیاں نہیں تھیں، صلبی بیٹیاں نہیں تھیں، فقط منہ بولی بیٹیاں تھیں۔ وما الینا الا البلاغ۔